पर चेहरा वद्दुहा पे मुस्कुराहटें आ गई। मेरे आका ने जब देखा ना ये मंजर, ये सहाबी आजकल बड़ा बच रहे हैं, सामने नहीं आ रहे, कहीं पूछ न लिया जाए कि तेरे ऊंट की सरकशी का हाल क्या है, कहीं पूछ न ले। मेरे आका जान गए, और जब जान गए ना, मुसल्ले पे बैठे हुए मेरे आका वहीं तशरीफ फरमा गए, सारे सहाबा चले गए। मेरे आका बैठे देख रहे हैं कि सहाबी कितनी लंबी नमाज करते हैं, किस लिए कि मेरे आका जाए तो मैं सलाम फेर के जाऊं, कहीं पूछ ना ले कि तेरे ऊंट की सरकशी का हाल क्या है, कहीं पूछ ना ले। अब सहाबी ने नमाज लंबी की, मेरे आका उठे, करीब आए, कान में कहा जितनी मर्जी लंबी नमाजें पढ़ ले, हम तेरे ऊंट की सरकशी का हाल पूछ के ही जाएंगे। करम वाले थे ना, करम सब पर है, कोई हो कहीं हो, करम सब पर है, गोरा है, काला है, लंबा है, गिट्ठा है, मोटा है, पतला है, करम सब पर है, कोई हो कहीं हो। आका तुम तो ऐसे रहमतुल लिल आलमीन। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब आए, कितनी मोहब्बत का अंदाज होगा जब सहाबी के कान में इमामुल अंबिया फरमा रहे होंगे कि तू जितनी मर्जी लंबी नमाजें कर ले, तेरे ऊंट की सरकशी का हाल पूछ के ही जाना है। अब सहाबी ने जब ये बात सुन ली, जल्दी जल्दी नमाज पढ़ के सलाम फेरा कि अब अगर देर की तो गुस्ताखी हो जाएगी, बेइज्जती हो जाएगी। सलाम फेरा और फेरते ही मुस्तफा की दस्तबोसी की। मेरे आका ने फिर पूछ लिया, बता तेरे ऊंट की सरकशी का हाल क्या है। ये है तज़किरे मोहब्बत के। दूसरी बात, अगली रिवायत हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और इसके बाद एक और रिवायत, और फिर मुद्दा जो पहले तमहीद बांधी थी, अब जो समझाना चाहता हूं। हजरत मुसअब बिन उमैर और हजरत तलहा बिन बर्रा रज़ी अल्लाह ताला, ये दो सहाबा के वाक़यात हैं। ये दोनों सहाबा जिनको रसूलुल्लाह ने एक दुआ दी, और इन दो सहाबा के अलावा ये दुआ किसी और सहाबी के हिस्से में नहीं आई। वो दुआ बड़ी अजीम है, तवज्जो से सुनिएगा। हजरत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला ईमान कबूल, इस्लाम कबूल करने से पहले 400 दिरहम का सूट पहना करते थे, इतने अमीर थे। 400 दिरहम का उस दौर में सूट पहना करते थे, और जब इस्लाम कबूल किया सारा कुछ इस्लाम के नाम पे लुटा दिया, मुस्तफा के कदमों की खाक पे कुर्बान कर दिया। ग़ज़वा उहद का वक्त आया, मेरे आका ने देखा हजरत मुसअब बिन उमैर जा रहे हैं, हाथ में तलवार है, बदन पे एक तहबंद, उस पर भी बहुत सारे पेबंद लगे हुए, बदन पे एक तहबंद। वो हजरत मुसअब बिन उमैर जो 400 दिरहम का एक सूट पहना करते थे, और जिस सूट को, जिस कपड़े को एक बार पहन लेते दोबारा नहीं पहनते थे, इतने अमीर से आप। ये हालत कैसे हुई? मुस्तफा के प्यार में। ग़ज़वा उहद में जा रहे हैं, तलवार पकड़ रखी, बदन पे तहबंद, बड़े पैबंद लगे हुए। ग़ज़वा उहद में पहुंचे, शहीद हो गए। मेरे आका ने जब देखा ना हजरत मुसअब बिन उमैर का लाशा, और तहबंद जब आपके लाशे पे डाला गया तो उस इतना छोटा था, अगर सर ढांपते तो कदम नंगे हो जाते, पांव पर खींचते तो सर नंगा हो जाता। मेरे आका ने जब ये मंजर देखा तो इमामुल अंबिया रोने लग पड़े, मेरे आका रोने लग पड़े, आंखों में आंसू आ गए, सहाबा भी रज़ारों कितार रोने लगे। ये कैफियत, तो मेरे आका ने दुआ के लिए हाथ उठाए, हजरत मुसअब बिन उमैर के लिए एक दुआ फरमाई। ये दुआ क्या है तब बताता हूं, दूसरा वाकया भी सुन लीजिए। छोटे से सहाबी, बाद रिवायत में आता है 6 साल के, बाद में 7, बाद में 9 और 10 की भी उम्र बताई गई है कि हजरत तलहा बिन बर्रा रज़ी अल्लाह ताला, बड़े छोटे से सहाबी मेरे आका की बारगाह में आए और कहने लगे, हुजूर अपना हाथ तो दीजिए। अब छोटा सा बच्चा जब किसी बड़े आदमी बुजुर्ग के पास आए और आके कहे जरा अपना हाथ तो दीजिए बड़े प्यार से, तो प्यार आता है ना उसपे। मेरे आका की बारगाह में आए हजरत तलहा, आके कहने लगे हुजूर अपना हाथ दीजिए। मेरे आका ने अपना हाथ दिया तो हजरत तलहा हाथ चूम के सीने से लगा के भला क्या कहा, हुजूर मुझे आपसे बड़ा ही प्यार है। क्या मंजर होगा, यकीन जानिए अनवार का आलम क्या होगा। सीने से लगाया, अर्ज की हुजूर मुझे आपसे बड़ा ही प्यार है। मेरे आका ने फरमाया, अच्छा तलहा मुझसे प्यार है, जा बाप की गर्दन काट के ले आ। अपने बाप की गर्दन काट के ले आ। और बाप काफिर नहीं थे, हजरत बर्रा रज़ी अल्लाह ताला नबी पाक के सहाबी थे। हजरत तलहा के वालिद सहाबी थे रसूलुल्लाह के। मेरे आका ने फरमाया, अच्छा प्यार करता है, प्यार में आजमाइश भी होती है। अब यहां देखिएगा, प्यार में आजमाइश भी होती है। हजरत तलहा ने मोहब्बत का इजहार किया तो मेरे आका ने फरमाया, जा बाप की गर्दन उतार के ले आ।
حضرت طلحہ نے یہ نہیں کہا، آج کل کا ہوتا نا تو کہہ دیتا شاید، وہ حضرت طلحہ تھے جنہیں مصطفیٰ کا پیار ملا تھا، جنہیں میرے آقا کی نظر کرم حاصل تھی، وہ جانتے تھے بارگاہ مصطفیٰ کا ادب۔ کہنے لگے حضور اچھا باپ کا سر لاؤ، دوڑتے ہوئے گئے، تلوار اٹھا لی اور بھاگ رہے۔ میرے آقا نے فرمایا صحابہ جاؤ طلحہ کو پکڑ لو کہ سچ مچ باپ کی گردن نہ اتار دے، یہ مصطفیٰ باپ کی گردنیں اتروانے نہیں آئے، باپ کا ادب سکھانے آئے۔ پکڑ کے لے آئے صحابہ حضرت طلحہ کو، بڑے اختصار کے ساتھ چل رہا ہوں، اگر کسی صاحب کو کوئی بات کوئی روایت کہیں سے کوئی جملہ سمجھ نہ آیا ہو تقریر کے بعد پوچھ سکتا ہے، کیونکہ مائک پہ میرا وقت بڑا محدود سا ہے۔ حضرت طلحہ آئے واپس میرے آقا کی بارگاہ میں، سرکار دو عالم نے بڑی شفقت فرمائی، محبت فرمائی، حضرت طلحہ کو دعائیں بھی دی۔ دوسرے دن حضرت طلحہ بیمار ہو گئے۔ میرے آقا امام الانبیاء اس بچے کی تیمار داری کے لیے کبھی جا رہے ہیں کبھی آ رہے ہیں، ستارے بھی رش کرتے ہوں گے حضرت طلحہ کی قسمت پر۔ امام الانبیاء جس کا پتہ لینے جائیں وہ کوئی عام شخصیت، حضرت طلحہ کا پتہ لینے امام الانبیاء خود جاتے ہیں، فرشتے بھی رش کرتے ہیں، بات طلحہ تیری قسمت۔ ایک دن گئے شام کے وقت، میرے آقا نے حضرت برا کو بلایا، حضرت طلحہ کے والد کو، اور کہا کہ اے برا طلحہ نے آج رات فوت ہو جانا ہے، آج رات فوت ہو جانا ہے۔ تو حضرت برا نے کہا ٹھیک ہے حضور، جیسے خدا کی رضا اور آپ کی رضا۔ میرے آقا نے فرمایا کہ جب طلحہ فوت ہو جائے کفن وغیرہ پہنا دینا، جنازے کے لیے مجھے بلا دینا، طلحہ کا جنازہ میں خود پڑھاؤں گا۔ میرے آقا نے یہ فرمایا واپس تشریف لے آئے۔ اب طلحہ نے بلایا ابا جان کو، ابا جان بتائیے میرے آقا کیا فرما رہے تھے؟ حضرت برا چاہتے تو کہہ سکتے تھے بیٹا وہ بات کر رہے تھے، وہ صحابہ کی حضرت عمر کی بات کر رہے تھے، وہ حضرت صدیق اکبر کی بات کر رہے تھے، کہہ سکتے تھے، لیکن جھوٹ نہیں بولا۔ توجہ رکھیے گا، باپ نے بیٹے کی تربیت کے لیے جھوٹ نہیں بولا، سچ بتایا۔ بیٹا رسول اللہ فرما رہے تھے کہ طلحہ نے آج رات کو فوت ہو جانا ہے، تو حضرت طلحہ نے یہ سن کے یہ نہیں کہا ہائے میں نے آج مر جانا ہے، نہیں، حضرت طلحہ نے کہا حضور اور کیا فرما رہے تھے، حضور اور کیا فرما رہے تھے؟ تو حضرت برا نے کہا کہ حضور فرما رہے تھے طلحہ کا جنازہ میں خود پڑھاؤں گا، مجھے بتا دینا کب جنازہ ہے، میں خود آؤں گا۔ تو حضرت طلحہ نے کہا ابا جان میرے آقا کو اطلاع نہ دیجیے گا، کہیں میرے آقا آئیں جنازہ پڑھانے کے لیے، راستے میں آتے ہوئے کوئی کافر میرے مصطفیٰ کو نقصان پہنچا دے تو طلحہ رب کو کیا منہ دکھائے گا؟ سبحان اللہ! کہ پیار کا عالم تھا اور حضرت طلحہ فوت ہو گئے، بتایا نہیں، میرے آقا کو اطلاع نہیں دی گئی، جنازہ ہو گیا، دفن کر دیا گیا۔ لوگ کہتے ہیں قبروں پہ نہ جاؤ، دادا صاحب جاتے ہو شرک کرتے ہو۔ میرے آقا کو جب بتایا گیا نا کہ حضور دفن کر دیا گیا ہے، میرے آقا خود تشریف لے کے حضرت طلحہ کی قبر انور پر، قبر انور پر میرے آقا خود تشریف لے گئے۔ پتہ چلا اللہ کے نیک بندوں کی قبروں پر جانا رسول اللہ کی سنت ہے۔ قبر پر تشریف لے گئے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور وہ دعا دی جو حضرت مصعب بن عمیر کو دی تھی۔ وہ دعا بڑی ایمان والی ہے، خدا کی قسم ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا مولا یہ مصعب بن عمیر کی یہ حالت تیرے محبوب کے دین کی وجہ سے ہوئی، مولا طلحہ نے تیرے محبوب کی محبت میں جان دی ہے، اب قیامت کے دن ان دونوں کو ایسے ملنا کہ یہ تجھے دیکھ کے مسکرا رہے ہوں تو انہیں دیکھ کے مسکرا رہا۔ جسے رب دیکھ کے مسکرائے، جسے رب دیکھ کے مسکرائے، بھلا معرفت حق سے پیچھے رہ گیا؟ نہ، جسے بارگاہ مصطفیٰ کا ادب مل گیا وہی معرفت پا گیا، مقصد حیات اسے مل گیا۔ اور ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ ہم جو ہر گھڑی مصطفیٰ کا ذکر کرتے ہیں فضول نہیں کرتے، ہم کو جزا ملے گی محمد کے عشق کی کہ دوزخ کے آس پاس بھی لایا نہ جائے گا، دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا، کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا۔ حاضرین محتشم، دو باتیں واضح ہو گئی، انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ مقصد حیات انسانی کو پانے کے لیے وسیلہ اور ذریعہ ضروری ہے، تو اللہ نے سب سے بڑا ذریعہ